बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। आज हमारे लिए बहुत ज़्यादा ये एजाज़ की बात है और बहुत ज़्यादा हमारे लिए काबिल शर्फ ये बात है कि आज हमारे साथ जो है और हमें वक्त दिया कि हज़रत अक़दस मुफ्ती अफ़ज़ाल हक़ साहब दामत बरकातुहुम ने, और हज़रत की जो शख्सियत है वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुख्तलिफ़ जगहों से और मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म से हज़रत अक़दस से काम ले रहे हैं। वो सोशल मीडिया की लाइन हो, वो darsequran.com का प्लेटफॉर्म हो, या वो आप पाकिस्तान टेलीविज़न को देख लीजिए कि हज़रत ने एक अरसे तक जो है वो जियो पे आए हैं और अब भी हज़रत का मुस्तकिल जो है आना जाना रहता है। तो इस हवाले से अल्लाह सुब्हानहू व तआला बहुत हज़रत से काम ले रहे हैं दीनी हवाले से, और बहुत सारे लोग जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला इनके ज़रिए से मुस्तफ़ीज़ फरमा रहे लोगों को। आज हम हज़रत की खिदमत में इस वास्ते हाजिर हुए हैं कि हम जो है हज़रत से दरख्वास्त करेंगे कि हज़रत हमें नसीहत फरमाइए ताकि इस प्लेटफॉर्म से, इस सोशल मीडिया के ज़रिए जो है वो बहुत सारे लोगों तक ये पैगाम चला जाए। हज़रत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। हमारे ये नौजवान हजरात जो है माशाअल्लाह तालीम के मैदान से फारिग होकर मुख्तलिफ जो है खिदमत और इस तरह के दीनी मामलात को आगे पहुँचाने का इन हजरात का जो है शौक़ है, लगन है, तो वक्तन फ़वक्तन आते भी रहते हैं, सोबतों में रहते भी हैं। तो अभी इस तरह की सिलसिला चाह रहे थे कि कोई ना कोई बात ऐसी अच्छी आगे बढ़ जाए, तो उस हवाले से आज ये नशिस्त हमने छोटी सी रख ली। आज के दौर के हवाले से अगर हम देखें हालात के तनाजुर में कि सोशल मीडिया भी है और बड़े बड़े मुख्तलिफ चैनल्स भी हैं और पूरी दुनिया जो है इस वक्त स्क्रीन की दुनिया वही जो है सबसे ज़्यादा हर चीज़ पे छाई हुई है। तो आज हम इसी हवाले से बात कर लेते हैं कि अपनी नस्ल को खुद हम अपने लिए भी और अपनी नस्ल के लिए भी, आने वाली नस्लों के लिए भी और मौजूदा जो है नस्ल और लोगों के लिए खुसूसी तौर पर इस हवाले से बात कर लेते हैं कि स्क्रीन की दुनिया, चाहे वो मोबाइल की सूरत में हो, टीवी चैनल्स की सूरत में हो, या इसके अलावा जैसे यूट्यूब है और इसी तरह डेलीमोशन है, गूगल है, सब के सब जितने भी, तो उसका जो इस्तेमाल है वो इस्तेमाल हर चीज़ का मुस्बत भी होता है, मनफी भी होता है, नेगेटिव पॉजिटिव हर चीज़ में मौजूद होता है। हमें जो है रहनुमाई लेनी चाहिए सबसे पहले और सबसे बढ़कर जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से, इस्लामी तालीमात से, अल्लाह ताला के अहकामात से। कुरान करीम में जैसा कि सूरह मोमिनून है जिसमें फरमाया क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिज़ून। ये जो आयत मुबारका है वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिज़ून, एक तो हम इसको ले लें। और इसी तरीके से जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है मिन हुस्निल इस्लामिल मर्ई तर्कुहु मा ला यानी। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी के अच्छी और बेहतरीन खसलत और आदत और सीरत में से क्या है, तर्कुहु मा ला यानी, कि जो ला यानी और बेमकसद कोई बात, कोई काम जो भी हो, उससे इंसान अपने आप को बचा ले, उस चीज़ को तर्क कर दे। और उसका ताल्लुक चाहे गुफ्तगू से हो, इंसान के अमल से हो, इंसान की नशिस्त बर्खास्त से हो, गैदरिंग होती है ना, गेट टुगेदर क्या बोलते हैं तो उससे हो, किसी भी चीज़ से हो, जिस चीज़ में इंसान का मफाद ख़ास तौर पर दीनी और उखरवी और इसी तरीके से दुनियावी मफादात में भी जो जायज़ और दुरुस्त और हलाल मामलात हों उसमें, तो जिस चीज़ में फ़ायदा है और नुकसान नहीं है उस चीज़ को इंसान अख्तियार करे। और जिस चीज़ में किसी भी तरह का नुकसान है, महज जो है वो वक्ती तफरी और वक्ती ऐसी गैदरिंग हुई और उसमें कुछ अल्लाह रसूल की बात हुई, ना कोई अच्छी बात हुई, ना कोई फ़ायदे की बात हुई, ना दुनिया के एतबार से फ़ायदा, ना दीनी एतबार से फ़ायदा, तो ऐसी चीज़ से इंसान को बचना ये बहुत ज़रूरी भी है। और फजूलियात से अगर इंसान अपने आप को बचाएगा कामयाबी मिलेगी। वो कामयाबी जैसे क़द अफ़लहल मुमिनून, अहले ईमान में जो है फरमाया कि वो कामयाब है कौन, अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिज़ून। तो इस वक्त चूंकि हम यही बात बयान करना चाह रहे हैं कि वो लग़वियात से एराज़ बरतने वाले, इज्तिनाब बरतने वाले। हम इसको जो है हकीम लुक़मान की एक छोटी सी बात से जो है नसीहत पकड़ सकते हैं और हासिल कर सकते हैं कि आपसे किसी ने नसीहत चाही और ये पूछा कि आप इतने बड़े मकाम पे कैसे पहुंच गए,
ہمیں بھی کچھ نصیحت کیجیے، اور اتنا بڑا مقام آپ نے پایا تو ہمیں بھی کچھ راستہ بتائیے۔ فرمانے لگے، کچھ باتیں بیان کی، اس میں سے ایک اہم بات یہ بھی بیان کی کہ میں نے جتنی بھی ایسی فاضل اور فضول چیزیں، لغو چیزیں، ان کو ترک کر دیا، اپنی ڈکشنری سے، اپنی زندگی کے لمحات سے نکال دیا۔ اگر ہم غور کریں تو زندگی کا ایک ایک لمحہ، ایک ایک سانس وہ بڑا قیمتی ہے، اور ہر لمحہ، ہر سانس زندگی کا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کو صرف ایک بار اور آخری بار ملتا ہے، صرف ایک بار اور آخری بار۔ جیسے ہماری زندگی کے سب لمحات گزر رہے ہیں، تو یہ جو ہمیں ملنا ہے تو بس یہ گزر گئے، وہ دوبارہ نہیں ملیں گے۔ اگر ہم نے وہ اچھے کام میں گزارے تو وہ امر ہو گئے، محفوظ ہو گئے۔ اور ویسے بھی کہتے ہیں نا اشعار میں سے ہے کہ ہر نفس عمر گزشتہ کی ہے میت فانی، زندگی نام ہے مرمر کے جیے جانے کا۔ زندگی نام ہے مرمر کے جیے جانے کا۔ جس لمحے سے ہم گزر گئے نا، وہ لمحے میں ہم مر گئے، جو گزر گیا، جو سانس گزر گیا مر گئے۔ تو اس حوالے سے ہم اپنی زندگیوں کی قدر کریں، اور اس سلسلے میں خاص طور پر خیال رکھیں کہ آج کل اسکرین کی دنیا میں انسان جو ہے وہ بس نکلا چلا جا رہا ہے، بہکا چلا جا رہا ہے۔ خاص طور پر تفریح کے نام پر اتنی چیزیں آ گئی، اتنی چیزیں آ گئی، اتنی چیزیں آ گئی، اس میں ہر قسم کی چیز آ گئی۔ چلو وہ باتیں، وہ چیزیں جس میں انسان کا کوئی دنیاوی فائدہ ہے، اور اس میں کوئی جائز ناجائز کے ایسے معاملات بھی نہیں آ رہے کہ بھئی ہاں درست اور جائز ہیں، کسی کو اس میں نقصان بھی نہیں ہو رہا، اور کسی قسم کا اس میں جھوٹ اور مکر فریب بھی نہیں ہے، تو اس حد تک تو چلو ہم کہنے کہ ہاں بھی جو تفریح جی ایک ہو گئی بات۔ لیکن ایسی تفریحات جس میں جھوٹ بھی شامل ہو، جس میں کسی کی توہین شامل ہو، تذیق شامل ہو، کوئی ایسے جو ہے نا کسی پر نکتہ چینی شامل ہو، اس طرح کے معاملات جو جتنے بھی ہیں وغیرہ وغیرہ، والا حد القیاس انسان جو ہے رہنمائی لے سکتا ہے۔ ایسی چیزوں سے بچنا ضروری ہے۔ کہیں تفریح کے نام پہ پتہ چلا کہ ہم کہیں سے کہیں نکل گئے، اور ہمیں پتہ بھی نہیں چلا، زندگی جو تھی وہ برف کی مانند گھلتے گھلتے کہیں سے کہیں چلی گئی۔ کیونکہ زندگی کا معاملہ یہ ہے نا کہ ہو رہی ہے عمر مثلے برف کم، چپ کے رفتہ رفتہ دم بدم، سانس ایک راہ رہے ملک آدم، دفعتاً ایک روز یہ جائے گا تھم، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے۔ تو اس حوالے سے ہمیں اپنے آپ کو بہت ہی محتاط طریقے سے ایک ایک سانس، زندگی کا ایک ایک لمحہ، زندگی کا ایک ایک قدم، اور اپنا جہاں بھی ہم ہاتھ بڑھا رہے ہوں ہر چیز سوچ سمجھ کے جو استعمال کرنی چاہیے۔ اگر ہم سوچ سمجھ کے استعمال کریں گے، اللہ تعالیٰ کا ڈر خوف بھی شامل ہوگا، تو ہم انشاءاللہ جس طرح سے ہم اپنے بڑوں کو دیکھتے ہیں، کامیاب لوگوں کو دیکھتے ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کو کامیاب بنایا، چاہے وہ دنیاوی اعتبار سے ہو، چاہے دینی اعتبار سے ہو، لیکن کامیاب بنانے والے لوگ ہم دیکھیں کہ وہ اپنی زندگی کو کیسے استعمال کرتے ہیں، کس طرح آگے لے کے چلتے ہیں۔ تو اس طرح سے ہم بھی اپنی زندگیوں کو کامیاب بنائیں گے تو ہم کامیاب ہو جائیں گے، اور لغویات میں لگے رہیں گے، فضولیات میں لگے رہیں گے، چاہے وہ اسکرین کی دنیا ہو، چاہے وہ ہماری عام زندگی ہو، عام معاملات اور معمولات ہوں، اگر ہم نے اپنے آپ کو محتاط طریقے سے آگے بڑھایا تو کامیاب ہو جائیں گے۔ اس پر جو ہے مجھے اس وقت جو ایک وہ یاد آ رہا ہے کہ کام میں لگنے کے اعتبار سے ایک تو حضور کا ارشاد ہم نے نقل کر لیا کہ فضولیات اور لغویات سے انسان اپنے آپ کو بچائے، اور یہی جو ہے نا بہترین خصلت اور عادت ہے، اور انسان کی خوبیوں میں سے من حسن الاسلام اسلام المرء، انسان کے اسلام کی خوبیوں میں سے بہترین خوبی کیا ہے؟ ترک ما لا یعنی، ما لا یعنی وہ فضول چیزیں، وہ فضول باتیں، اس سے انسان نے اپنا کو بچا لیا اور وہ چیزیں ترک کر دی۔ تو یہ تو اس وقت جو ہے نا مجھے یہ بڑا مشہور قول قائد اعظم محمد علی جناح مرحوم جو ان کا یاد آ رہا ہے کہ کام کام اور کام، ٹھیک ہے، کہ انسان اپنے آپ کو کام میں لگائے، تو کام میں لگنے والے ہی کامیاب ہوتے ہیں۔ خود لفظ کامیاب جو ہے بتا رہا ہے کامیاب، تو ہم بھی اپنے آپ کو کامیابیوں ہی کے لیے کامیابیوں کے راستے پر چلائیں اور کام میں لگے رہیں، تو انشاءاللہ پھر ہم جو ہے دیکھیں گے کہ جو زبردست طریقے سے ہمیں کامیابی حاصل ہوگی۔ دنیا کے ہوں یا دین کے جو لوگ اپنے آپ کو اور اپنی زندگی کو سنبھال کے لے کر چلتے ہیں اور سنوار کے لے کر چلتے ہیں، تو وہ اپنے لیے بھی، اپنے متعلقہ لوگوں کے لیے بھی، اور اپنے گرد گرد کے افراد کے ساتھ ساتھ دوسروں کے لیے بھی وہ فائدہ مند بنتے ہیں، اور وہ اپنی زندگی کے لیے بھی، اپنی موت اور موت کے بعد آنے والی جو زندگی ہے ہمیشہ کی دائمی زندگی، چاہے وہ برزخ کی ہو چاہے وہ آخرت کی، تو اس میں بھی کامیابی مل جاتی ہے۔ اور ویسے بھی دنیا کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد یاد رکھنا چاہیے کہ اب دنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے، جو کچھ بوئے گا وہی پائے گا۔
गंदुमस गंदुम बिरोयत जो से जो। तो हम भी इसी तरीके से इस चीज़ को संभल के चलेंगे तो इंशाअल्लाह बेहतरी होगी। अल्लाह हमें सही रास्ते पर चलाए, सही समझ नसीब फरमाए, हमारी भी हिफाजत फरमाए, हमारी मौजूदा नस्लों की भी, आने वाली नस्लों की भी हिफाजत फरमाए, हमारे ईमान की हिफाजत फरमाए, आमाल की हिफाजत फरमाए, हमारे किरदार की, गुफ्तार की, हमारे मुताल्लिक़ अफराद की और सारी उम्मत की हिफाजत फरमाए। जो हिदायत पर है अल्लाह पाक उन्हें मज़ीद इस्तकामत दे, और जो हिदायत पर नहीं है अल्लाह ताला उन्हें हिदायत पर लाए। खुसूसन जो बिल्कुल ही गुमराह हैं और ईमान पर भी नहीं है अल्लाह ताला उनको भी हिदायत पर लाए। और ये भी हमारी एक फिक्र होनी चाहिए कि जो लोग रास्ते पर नहीं है रास्ते पर लाया जाए, खुसूसन वो लोग जो अभी नूर ईमान से, नूर हिदायत से दूर हैं, उनकी भी जो है ना हम फिक्र कम अज़ कम इतने दर्जे में ज़रूर करें कि उनके लिए दुआएं मांगा करें, उनके लिए एक जो ना अल्लाह ताला की बारगाह में दरख्वास्त रखा करें कि अल्लाह सभी को हिदायत अता फरमा दे। तो इंशाअल्लाह ये चीज़ें हमारी दुनिया के लिए भी और आखिरत के लिए भी कामयाबी का ज़रिया बनेगी। और इस तरह जो है अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत हज़रत की करम नवाजी के हज़रत ने हमें वक्त दिया और बहुत मुफीद बातें और बहुत मुफीद नसीहतें हज़रत ने इरशाद फरमाया। अल्लाह ताला इनका साया जो है तारदेर कायम रखे। और यही वजह है कि भाई ये छोटी छोटी नशिस्तें, एक हज़रत से हमारा एक ताल्लुक भी था, इस वजह से हज़रत ने अपने मसरूफ औकात में से हमें वक्त दे दिया। अभी भी हज़रत को कहीं जाना था, तो हम बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ हज़रत का। अल्लाह ताला आप लोगों का काम ले और खूब इस्तकामत दे, लगे रहें। छोटी छोटी चीज़ें ही दुनिया में भी काम आएंगी, आखिरत में भी। एक पैगाम आगे जाएगा, अल्लाह ताला के जो मीटर भी जारी हो जाएगा, सबका जारी है, सबका जारी है। तो आप सब जो है हम सबको दुआ में याद रखिए और दीन पे जमे रहें और दीन पर कायम रहें। अल्लाह ताला हम सबको अमल करने की तौफीक अता। आमीन सुमा आमीन।